बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व सनदना व नबिय्यना व शफ़ीअना व इमामना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सदक़ल्लाहु व मौलाना अज़ीम। मुहतरम व मुकर्रम अजीज़ दोस्तों और दीनी भाइयों, पिछले नशिस्त में इस बात का तज़किरा किया गया था कि हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक़ से कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन 6 हज़रात को अपने बेटे यजीद की बयात पर उभारा और उन लोगों को इस ताल्लुक़ से नसीहत भी की। इसमें मामला अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कुछ नहीं था, वो तो साहबी रसूल थे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा इन्होंने देखा था, लेकिन इनके साथ जो लोग थे उन्होंने इनको इस बात पर बहकाया था। तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनके हयात के अंदर बात बस यहाँ तक रही कि उन्होंने उन लोगों को खिलाफत पर उभारा, लेकिन इन लोगों ने इनकार किया। तो इनके ज़िंदगी तक ये बात बस इतनी ही बनी रही। उसके बाद अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वापस अपने गांव तशरीफ़ ले गए। उसके बाद हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हुआ। इंतकाल होने पर इनके इंतकाल की खबर को मदीना मुनव्वरा तक नहीं पहुंचाया गया, मक्का मुकर्रमा तक नहीं पहुंचाया गया। ये बात को छुपाने की कोशिश की गई और उसके बाद ये सारे हजरात अपनी बात पर अटल रहे। तो बात बढ़ती है, इसके आगे हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बस मक्का के अंदर अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे थे, अपने घर वालों के साथ अल्लाह के दीन की मेहनत कर रहे थे। एक दिन कूफा वालों को ये बात का अंदाज़ा होता है कि यजीद की बयात से नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इनकार किया है, यजीद के ज़िंदगी को देखकर इनकार किया है। कूफा वालों को जब इस बात का अंदाज़ा हुआ, इस बात का पता चला कि बहुत सारे हजरात इनकी बात का इनकार कर रहे हैं, तो उन्होंने एक आदमी के ज़रिए से ख़त लिखा कूफा वालों ने कि आप कूफा तशरीफ़ लाएं, हम आपकी हाथ पर बयात करने के लिए तैयार हैं, हम आपको अपना अमीर तस्लीम करने के लिए तैयार हैं, आप कूफा आ जाएं। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर इन बातों का बहुत गहरा असर हुआ, इन खतूत का। बाद रिवायत के मुताबिक 150 खत उन्होंने खतूत भेजते रहे। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस बात का तज़किरा अपने बड़ों से किया, जो वहाँ पर बड़े थे उनको बुलाया, जिसके अंदर अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का भी नाम आता है। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आगे बढ़कर इन सारी बातों को सुना और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगे कि आप कूफा वालों की हालत से वाकिफ़ नहीं हैं, क्या आप कूफा वालों की बात को नहीं जानते कि कूफा वालों ने आपके अब्बा, हम सबों के सरदार, आपके अब्बा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को धोखे से मारा है। आपके भाई
حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دھوکے سے مارا ہے، آپ واپس وہاں پر جانا چاہتے ہیں؟ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اگر میرے وہاں جانے سے میرے نانا کا دین باقی رہتا ہے، میرے باتوں کو سمجھیں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خدا کی قسم حکومت سے محبت نہیں تھی، یہ بادشاہ نہیں بننا چاہتے تھے، بس کوفہ کا سفر اس لیے کر رہے تھے کہ میرے نانا کا دین باقی رہے، میرے نانا کا دین یزید کے ہاتھ کے اندر حکومت آ کر میرے نانا کے دین جو ہے ختم نہ ہو جاویں۔ بس اس محنت کو لے کر، اس فکر کو لے کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کے سارے حالات کو پہچاننے کے لیے، سارے حالات کو جاننے کے لیے اپنے بھائی مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ آپ کے یہ چچیرے بھائی تھے، چچا زاد بھائی تھے، نام ذہن میں رکھے، مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے کہا کہ میں اپنا نائب بنا کر میں آپ کو کوفہ بھیج رہا ہوں، آپ کوفہ کو جانا ہے اور وہاں پر جانے کے بعد میں سارے حالات کا پتہ لگانا ہے، سارے حالات کو سمجھنا ہے۔ جب یہ بات ہوئی سارے حالات کو سمجھنے کے بارے میں اور وہاں کے حالات کو دیکھ کر آپ ہمیں خط لکھیں گے، تو مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، بس ایک بات یہ ہے میں سیدھا کوفہ نہیں جاؤں گا، میں یہاں سے جاؤں گا مدینہ منورہ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر اطہر کی زیارت کر کر، آپ کی ملاقات کر کر میں کوفہ جاؤں گا اور وہاں کے حالات کا جائزہ لے کر آپ کو انشاءاللہ میں خطوط لکھوں گا۔ ان کے دو لڑکے تھے، ایک کا نام تھا محمد، دوسرے کا نام تھا ابراہیم۔ ان دونوں بچوں کو لے کر مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ اور مدینہ منورہ سے کوفہ کا سفر طے کیے۔ کوفہ کے اندر مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب داخل ہوئے تو کوفہ والوں نے آپ کا زوردار استقبال کیا، کہیں سارے لوگ جو ہیں آپ کے انتظار میں تھے۔ مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوفہ کے اندر جانے کے بعد میں بڑا احترام کیا گیا، بڑی عزت کی گئی اور آپ کو ہدیے پیش کیے گئے، آپ کو گلے لگایا گیا اور آپ کو اتنی محبت دی گئی کہ مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطمینان لگا۔ اس کے بعد اس دن رات تک، جس دن مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تھے، اس رات تک 18,000 لوگوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہی ہم ان سے بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بعضوں لوگوں نے ان کو اطمینان دلایا۔ اس وقت وہاں پر حاکم تھے نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت کے محبت رکھنے والے تھے، اہل بیت کو سمجھنے والے تھے، اہل بیت سے عقیدت رکھنے والے تھے، اس لیے نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی اس پر جلد فیصلہ نہیں لیا۔ یزید کی طرف سے نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر حاکم تھے، گورنر تھے۔ تو نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس سستی کو دیکھ کر انہوں نے کوئی ان پر فیصلہ جلدی نہیں لیا، وہ بس اپنے باتوں کو دیکھ کر، مسلم بن عاقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیعت کو دیکھ کر بھی خاموش رہے۔ احترام تھا دل میں اور ہونا بھی چاہیے تھا، کیونکہ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گورنر تھے جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ چکے تھے، صحابی رسول تھے، ان کے دل کے اندر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کی محبت باقی تھی۔ تو بات بنتی ہے یزید کے بارے میں۔ تو یزید کے جو چاہنے والے کوفہ میں تھے بہت کم لوگ تھے، ان میں سے ایک آدمی نے یزید کی طرف خط لکھا اور نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات کو بھی وہاں پر لکھا
کہ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں اور آپ کے خلاف بیعت لے رہے ہیں، پھر بھی وہ لوگ جو ہے ان کو کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، دیکھ کر بھی اندیکھا کر رہے ہیں۔ تو یزید اس بات پر فکرمند ہوا۔ یزید نے جو ہے جو جگہ سنبھال لیا تھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال پر، ان کے انتقال ہونے پر اس نے جگہ سنبھال لیا تھا، تو یزید نے ان کے ایک ساتھی تھے جو ان کے بہت بھروسے والے تھے، ان سے مشورہ کیا۔ ایک بات کس کے اندر یہ تھی کہ وہ جن سے وہ مشورہ کر رہے تھے وہ یہودی تھے، بعضوں لوگوں نے ان کو عیسائی لکھا ہے، بالآخر یہودی ہو یا عیسائی ہو، بالآخر وہ مسلمان نہیں تھے۔ تو انہوں نے رائے دی کہ اب یہ معاملہ جو ہے ہاتھ سے نکلتا چلا جا رہا ہے، اگر یہی معاملہ رہا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ پر اپنی حکومت جما لیں گے۔ 18,000 لوگوں کا ایک وقت میں ایک دن کے اندر بیعت کرنا کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ تو اس نے ان کو رائے دی کہ ایک ان کا گورنر تھا ابن زیاد کر کے، عبید اللہ شاید ان کے ابا کا نام ہے، تو ابن زیاد کو انہوں نے فوراً خط لکھا اور انہوں نے کہا کہ آپ جہاں کہیں ہو وہاں کی حکومت اپنے بھائی کو دے دو اور تم فوراً کوفہ چلے جاؤ، وہاں پر حالات بہت خراب ہو رہے ہیں اور ہمارے خلاف حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا ہے اور تم جا کر وہاں پر حالات کو سنبھال لو۔ ابن زیاد ایک سخت مزاج آدمی تھا، اس نام کو ذہن میں رکھیں، یہی وہ ملعون تھا جس نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جنگ کی تھی۔ تو اس نے فوراً اسی رات سفر کیا اور کوفہ کے باہر آ کر وہ رک گیا، وہ ڈائریکٹ کوفہ کے اندر نہیں آیا، کوفہ کے اندر نہیں ہے، سیدھا اس نے مغرب کا انتظار کیا، اور اس کے اندر اس کی ایک سازش یہ تھی کہ یہ جو تھا یزید یہ لومڑی کے چال کا تھا، سازشیں رچا کرتا تھا، منصوبے کرتا تھا، پلاننگ کرتا تھا، اس کا دماغ اس کے اندر بہت دوڑتا تھا۔ تو اس نے مغرب کا انتظار کر کے مغرب سے بالکل قریب قریب عرب کے کپڑے پہن کر ایسا حلیہ بنایا جیسے کہ یہ اہل بیت کا آدمی ہو، میرے آقا کے گھرانے کا آدمی ہو۔ تو اس نے وہ بھیس بنا کر کوفہ کے اندر داخل ہوا۔ سارے لوگوں کو یہ لگنے لگا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ہیں، اس کا بھی استقبال ہوا زور و شور سے۔ تو بعضوں لوگوں نے اس کے حال چال پر پہچان لیا کہ یہ حسین نہیں ہے، یہ ہمارے امیر نہیں ہے۔ تو اس نے جا کر سیدھا جو ہے جو گورنر ہاؤس تھا وہاں پر جہاں پر سے حکومت کے فیصلے ہوتے تھے، سیدھا اس کی طرف اس نے دوڑ لی اور جا کر وہاں کا حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہٹا کر انہوں نے خود وہاں کا پورا حکومتی نظام سنبھالا۔ تو جب حکومتی نظام سنبھالا تو یہ بات پتہ چلی حضرت ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دونوں بچوں کو، ایک قاضی صاحب تھے وہاں پر، تو ان کے حوالے کر کر خود جو ہے ایک جگہ پر چھپ گئے۔ حضرت ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر چھپ گئے کیونکہ خطرہ تھا۔ کوفہ والے آہستہ آہستہ ان کی طرف سے کٹنے لگے۔ کوفہ والوں کے خون میں ہی تھا بدلنا، دھوکہ دینا، سازشیں کرنا، یہ ان کے خون میں ہی تھا۔ تو ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات جب پتہ چلی تو آپ کو بڑا افسوس ہوا کہ کوفہ والے ہم سے کٹ رہے ہیں۔ تو اس کے اندر ایک بات میں بتاتا چلوں،
जिस दिन हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, जिस दिन अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर 18,000 लोगों ने बैत की, तो इत्मीनान होकर हज़रत अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ख़त लिखा कि यहाँ के हालात बड़े इत्मीनान बख्श हैं, हालात अच्छे हैं, और आप एक काम करें कि फ़ौरन जो है वहाँ से निकल आवें कूफा के लिए। कूफा के लोग आपको देखने के लिए तरस रहे हैं। एक दिन के अंदर मेरे हाथ पर 18,000 लोगों ने बैत की है, आप वहाँ से आ जाएं। एक खत उन्होंने लिखा था। अब जब इब्ने ज़ियाद के वहाँ पर आने से अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु परेशान होने लगे, और उनको डर था कि कैसा किया जाए कि मैंने तो खत लिख दिया है, खत पहुँचेगा तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आएंगे। तो आहिस्ता आहिस्ता इनका मजमा जो है वह कटता चला गया और मामला बड़ा टेढ़ा होता गया। तो पूरे 18,000 में से 500 लोग आपके पास बाकी रहे। 18,000 में से कूफा वालों ने अपना रंग दिखाया, अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को धोखा दिया। तो 500 लोग बाकी रहे। फिर भी वो लोग भी छुप छुप कर मिलते थे, और उसके बाद में हज़रत अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सारे लोगों से मिलना ही बंद कर दिया, क्योंकि कौन अपना और कौन पराया ये बात समझ में नहीं आ रही थी। तो उन्होंने सारे लोगों से मिलना ही बंद कर दिया। जब मिलना बंद कर दिया तो अब इब्ने ज़ियाद को और परेशानी होने लगी। तो इब्ने ज़ियाद ने एक आदमी को तय किया कि वो अबू मुस्लिम का पता लगाए, वो कहाँ पर है। तो वह आदमी रोज़ाना मस्जिद के अंदर आता। तो अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब सारे लोग नमाज पढ़कर घर पर चले जाते तो अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद के अंदर आते, अपने नमाज को अदा करते। तो रोज़ाना उनको देखता, वो आदमी जो साजिश कर रहा था ढूंढने के लिए, वो एक दिन उनसे जाकर मिला। तो बोले कि अबू मुस्लिम कहाँ पर हैं? तो बोले कि क्यों, आपको क्या करना है इससे? तो बोले कि मैं बड़ा वफादार हूँ, मैं अहले बैत से मोहब्बत करने वाला हूँ, मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उनके घराने से अक़ीदत रखने वाला हूँ। अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके बाद से जो है उनको इत्मीनान लगा और कहने लगा कि मैंने बहुत सारे दिरहम उनको जो है हदिये के अंदर देना है, मैं उनको हदिये के अंदर देना चाहता हूँ। तो अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगी कि मैं तो अबू मुस्लिम नहीं हूँ, लेकिन मैं उनसे आपको मुलाकात करा सकता हूँ। तो अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर उनको लेकर गए। जाकर उनको जो है कहने लगे कि मैं ही अबू मुस्लिम हूँ। तो वो जो शख्स था उसको बड़ा ताज्जुब हुआ कि मैं तो रोज़ाना इनसे ही मुलाकात करता था और ये मुझे समझ में भी नहीं दिए। तो जाकर जो है इब्ने ज़ियाद से कहने लगा कि अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत हानी के घर पर छुपे हुए हैं। तो हज़रत हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब इस बात का पता चला कि मेरे घर के अंदर हज़रत अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु छुपे हैं, तो उन्होंने गवर्नर हाउस की तरफ गए। जाकर जो है इब्ने ज़ियाद ने उनके साथ कुछ बेहुरमती नहीं की, खामोश रहा। तो अबू हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको सलाम किया। सलाम करने के बाद वो इब्ने ज़ियाद ने उसका जवाब भी नहीं दिया सलाम का। तो पहचान गए, क्या बात है, आप हमसे नाराज़ लग रहे हैं, क्या वजह है? तो इब्ने ज़ियाद कहने लगा कि हमने सुना है कि तुमने अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पनाह दी है। तो कहने लगे कि हाँ, मैंने पनाह दी है। पहले तो उन्होंने इनकार किया कि हमने पनाह नहीं दी है। तो इब्ने ज़ियाद ने वो आदमी जो रोज़ाना उनके घर पर आकर अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात करता था, तो उनको सामने कर दिया। तो जैसे उसको देखे तो हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु परेशान हो गए और उन्होंने कहा कि जी हाँ, मैंने नवासे रसूल को अपने घर के अंदर छुपा कर रखा है। तो इब्ने ज़ियाद कहने लगा कि दे दो, हमारे सुपुर्द कर दो, हमारे हवाले कर दो। तो इब्ने हानी कहने लगे कि मैं तो तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता, क्योंकि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से मोहब्बत करने वाला हूँ, उनकी अक़ीदत मेरे सीने में है,
میرے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں، لیکن میں حضرت ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمہارے سپرد نہیں کر سکتا۔ میں اہل بیت کے گھرانے کو کٹنے کے لیے، ذلیل ہونے کے لیے تمہارے سپرد نہیں کر سکتا۔ تو ان کو بڑا غصہ آیا، تو انہوں نے ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ابن زیاد نے سامنے ایک لکڑی پڑی تھی، ڈنڈا پڑا ہوا تھا، اس سے ان کو اس نے خوب مارا، اتنا مارا کہ ان کا بدن کا حصہ زخمی ہونے لگا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ میں تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ تو یہ باتیں تو بعضوں لوگ کہنے لگے کہ ہانی انتقال کر گئے، حضرت ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر گئے، بعضوں لوگ کہنے لگے کہ نہیں حیات ہیں۔ تو وہ جو قاضی صاحب جن کو بچوں کو حوالے ان کے کر دیا گیا تھا، ان کو طے کیا گیا کہ وہ جا کر دیکھیں، تو انہوں نے دیکھ لیا ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیات تھے۔ تو ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قاضی صاحب سے کہا کہ دیکھو، لوگوں کو جا کر یہ بات کہہ دو کہ ابھی یہ لوگ تھوڑے ہیں، اگر ان کا ہم مقابلہ کریں گے تو ان کو ہم جڑ سے مٹا سکتے ہیں۔ حضرت حسین کو خط لکھ دیا گیا ہے، نماز رسول تشریف لائیں گے، ہم ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین پھر سے قائم کریں گے، میرے نبی کی شریعت اور سنت کو ہم زندہ کریں گے، یزید کے ہاتھ پر ہم بیعت نہیں کریں گے، ابن زیاد کو ہم جڑ سے ختم کریں گے۔ آپ یہ بات لوگوں سے جا کر کہہ دو، یہ ابھی تھوڑے ہیں، ابھی اگر مٹانا چاہے تو مٹا سکتے ہیں، اس کے بعد کا معاملہ بڑا ٹیڑھا ہو جائے گا۔ وہ قاضی صاحب لوگوں کے پاس گئے اور ان سے کہنے لگے کہ ہانی تو زندہ ہے، لیکن انہوں نے یہ پیغام دیا ہے۔ جیسے ہی یہ پیغام کو سنے لوگ، تو وہ لوگ 500 جو لوگ تھے وہ حضرت ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر گورنر ہاؤس کی طرف گئے۔ ابو مسلم بھی تیار ہوئے کہ ہم بھی ان سے جا کر ملاقات کریں گے اور سامنے بیٹھ کر بات کریں گے۔ تو گئے، تو وہ 500 لوگ جو تھے، 500 لوگ یہ ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگے لے کر چلے گئے، گورنر ہاؤس کے اندر گئے۔ گورنر ہاؤس میں جا کر ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے بیٹھے، کہنے لگے کہ کیا چاہتے ہو؟ تو ابن زیاد کہنے لگا کہ ہم کچھ نہیں چاہتے، بس ہم اور آپ، ہم سب مل کر یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لیں، یزید کو بادشاہ تسلیم کر لیں۔ تو انہوں نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم ان کے ہاتھ پر بیعت کریں، ہم یزید کے حالات کو اچھے سے جانتے ہیں، وہ شرابی ہے، وہ کبابی ہے، وہ گنہگار ہے، ہم اللہ کے نبی کے دین کی ذمہ داری اس پر نہیں دے سکتے۔ تو وہ لوگ 500 لوگ تھے، تیار ہوئے، لیکن ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یہ نواز رسول تھے، یہ میرے نبی کا چراغ تھا، یہ میرے نبی کا خون تھا۔ وہ کہنے لگے کہ میں اپنی طرف سے جنگ کا اعلان نہیں کر سکتا، میں اپنی طرف سے جنگ کی شروعات نہیں کر سکتا، میں ابن زیاد کے لیے جنگ کی دعوت نہیں دیتا، کیونکہ ہم اہل بیت ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے لوگ ہیں، ہم اپنی طرف سے کبھی بھی جنگ کا اعلان نہیں کرتے۔ میرے نانا رحمت لے کر آئے تھے، سنت اور شریعت لے کر آئے تھے، میرے نانا اپنے آپ کو مٹھانے والے تھے، کسی کو مارنے والوں میں سے نہیں تھے، ہم اسی دین کو قائم کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنی طرف سے جنگ کا اعلان نہیں کریں گے۔ سارے لوگوں کو یہ بات اچھی لگی، تو یہ لوگ ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر مسجد میں گئے، 500 لوگ تھے۔ تو جب یہ لوگ مسجد کے اندر چلے گئے، اس میں سے بہت کچھ کم ہوئے، تو کم ہونے کے بعد میں ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مغرب کی نماز پڑھائی۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کیا گزری ہوں گی ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، کہ ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز پڑھا رہے تھے، 500 لوگ پیچھے تھے، 500 لوگ پیچھے تھے، نماز کا سلام پھیرا تو ایک آدمی بھی ان کے پیچھے باقی نہیں تھا۔ کوفہ والوں نے، وہ جو 500 تھے، انہوں نے بھی دھوکہ دیا۔ ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ کوفہ والوں نے ہمیں دھوکہ دیا، ایک بھی آدمی ہمارے پیچھے باقی نہیں رہا، بھٹکتے رہے گلیوں میں، سارے دروازے بند تھے، حالات صحیح نہیں تھے، ماحول خراب ہو چکا تھا،
घूमते रहे। वहाँ पर एक माई का घर खुला था, वो भी उसने इसके लिए, एक बूढ़ी का घर खुला था, वो भी उसने इसके लिए खुला रखा था कि उसका बेटा कहीं बाहर गया हुआ था। एक लड़का था, उसको, वो बेटे की मोहब्बत के अंदर उसने अपना दरवाज़ा खुला रखा था। तो उसे जाकर कहने लगी कि माई थोड़ा पानी पिला सकते हो। ये अहले बैत मेरे नबी के घराने के लोग कहीं दिनों तक भूखे थे, कहीं घंटों तक प्यासे थे। अबू मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु प्यासे थे, पानी के लिए तरस रहे थे, पानी पीना चाहते थे, लेकिन सारे दरवाजे बंद थे। जाकर कहने लगे माई कुछ पानी पिला सकती हो? तो कहने लगे कि बेटा तू कौन है, कहाँ से आया है, अनजान लगते हो। कहने लगे कि माई मैं हजरत हुसैन का चचाजाद भाई अबू मुस्लिम हूँ, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूँ। तो वो माई कहने लगी कि मरहबा मरहबा, मेरे घर के अंदर आज नवासे रसूल आए हैं, मेरे नबी का चिराग आया है, आजा बेटे अंदर आजा। पानी दी और जो है अपना लड़का आने के बाद में कहने लगी कि हमारे घर के अंदर बेटे बड़े खुशी की बात है कि आज हमारे घर के अंदर अल्लाह के नबी का नवासा आया है। हम इसको अपने घर पर दावत देंगे, इसको हम अपने घर के अंदर छुपा कर रखेंगे, हम इसको यजीद के हवाले नहीं करेंगे, इब्ने जियाद के हवाले नहीं करेंगे। बेटा कहने लगा कि ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन बेटा भी बड़ा दगाबाज था, माहौल का असर सब पर होता है। माँ बेचारी अपने घर के अंदर अबू मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु को छुपा कर रखी है। लेकिन बेटा कहने लगा ठीक है कोई बात नहीं, जाकर इब्ने जियाद को बता दिया कि वो हमारे घर के अंदर छुपे हैं, हमारे घर के अंदर छुपे हैं। तो इब्ने जियाद ने 150 लोग भेजे, 150 लोग। इससे बातिल के डर का पता चलता है। अबू मुस्लिम एक थे, मेरे नबी का नवासा अकेला था, वो शेर था। मेरे नबी के नवासे को एक आदमी को नहीं भेज सकता था। ये बातिल के दिल के अंदर डर था कि अगर ये जाग जाएगा तो ऐसे 150 लोगों को कहीं वक्त के अंदर वो खत्म कर देगा। 150 लोगों को उसने भेजा, चारों ओर से घेरा घर को, छत पर से उन पर हमला हुआ, लेकिन इनके बदन में भी खून जो दौड़ता था वह मेरे नबी का था, अहले बैत थे, अल्लाह ताला ने खुसूसी ताकत से नवाजा था। अबू मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनका डट कर सामना किया। तो जब सामने वाले को इस बात का अंदाजा होने लगा कि हम किसी हालत के अंदर अबू मुस्लिम का मुकाबला नहीं कर सकते, तो उन्होंने अबू मुस्लिम से कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, हम इब्ने जियाद के पास तुमको लेकर जाएंगे और वहां से जो आपको रवाना कर देंगे। तो कहने लगे कि ठीक है, हम अपनी हिफाजत के अंदर आपको लेकर जाएंगे और वहां पर जाने के बाद में ना आपको जलील किया जाएगा, ना आपके इज्जत पर कोई बात आएंगी, ना आपको कोई अजियत पहुंचा दी जाएगी, ना आपको शहीद कर दिया जाएगा, इनमें से कोई बात नहीं होगी। तो इस बात पर वो जाने के लिए तैयार हुए, गवर्नर हाउस के अंदर पहुंचे। इब्ने जियाद सामने बैठा था। इब्ने जियाद उनसे कहने लगा कि हमने कहीं मर्तबा आपको कहा है कि आप यजीद की बयात को तस्लीम कर लो, लेकिन आप तैयारी नहीं हो। अब तुमको कत्ल किए बगैर हमारे पास कोई चाराकार नहीं है। अबू मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे अरे मैं तो अल्लाह के दीन के खातिर कहीं मर्तबा मरने के लिए तैयार हूँ। मुझे अफसोस है कि एक जान क्यों मिली है, कहीं जाने मिलती तो हर जान को अल्लाह के दीन के खातिर मैं इस्तेमाल करता। मेरे नबी आए थे इसके लिए, मेरे नाना आए थे इसके लिए, लेकिन मुझे अफसोस है हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को मैं खत लिख चुका हूँ, वो आते ही होंगे, छोटे छोटे बच्चे हैं। 3 जिलहिज्जा थी उस वक्त, जिस दिन अबू मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया गया। तो उनको मारने का जब हुक्म हुआ तो वो अबू मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि हमारे खानदान का एक आदमी यहाँ पर है, हमारे नस्ब का एक आदमी यहाँ पर है, मैं उनको 3 वसीयतें करता हूँ, मुझे अलग से मिलना है। तो बोले कि हाँ। तो वो सुनने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि कूफा वालों का असर उस पर था। और इब्ने जियाद के सामने तो इब्ने जियाद कहने लगा कि बोलने लगे हैं तो सुन तो लो क्या कहते हैं। तो उनको अलग से बिठाया गया। तो कहने लगी कि देखो हम दोनों एक ही नस्ब के हैं, हम दोनों एक ही खानदान के हैं, और
तुम हमारे मेहमान में से हो। मैं 3 बातें तुमको कहता हूं। एक तो सबसे पहली बात, मैंने कुछ कर्ज लिया था कूफा में आने के बाद। अलग अलग दिरहम लिखे हैं तारीख की किताबों में, तो बोले कि ये खत है, ये मैंने जो है उनसे कुछ कर्ज लिया था। मेरा घोड़ा है, मेरा ज़िरा है और कुछ रकम भी है। ये तीनों चीज़ें लेकर, मेरी तलवार भी है, ये चीज़ों को फरोख्त करके बेचकर वो मेरा कर्ज जो है अदा कर देना। दूसरी बात कहने लगे कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मैंने ख़त लिखा है, मुझे फ़िक्र हो रही है कहीं हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से लेकर न निकलें। वो अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर आएंगे। वो हमारे इमाम हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मोहब्बत की है। मैंने कई मर्तबा आका को उनको बोसा लेते हुए देखा है। वो हमारे आँखों का नूर है, वो हमारे सर के ताज हैं, वह हमारे नसब को आगे बढ़ाने वाले हैं, वह हमारे लिए ज़रूरी हैं, वह हमारे इमाम हैं। मैं कई मर्तबा उनके पीछे नमाज अदा कर चुका हूँ। वह हमारे अहले बैत में से हैं, वो मेरे भाई हैं। कहने लगे कि अल्लाह के वास्ते उनको खत लिख देना कि हालात ख़राब हो चुके हैं, अब वो मुस्लिम शहीद हो चुके हैं, तुम बस उनको इतना कह देना कि वो यहाँ पर ना आवे। और तीसरी वसीयत ये थी कि मेरे इंतकाल के बाद, मैं अहले बैत में से हूँ, मेरे इंतकाल के बाद मेरे बदन के साथ कुछ भी बेहुरमती न हो, बिल्कुल एक जगह पर मुझे दफन कर दिया जाए। और मेरे बच्चे भी हैं, अगर ये इनके हाथ लगते हैं और अगर उनको कत्ल कर दिया जाता है, अगर उनको शहीद कर दिया जाता है, तो उनको भी जो है मेरे साथ ही उनको दफन कर देना, मेरे साइड में उनको दफन कर देना। 3 बातें। वो बड़ा बदबख्त आदमी था जिसको नसीहत की गई थी। उसने जाकर इब्ने ज़ियाद को कहा कि 3 वसीयतें की हैं। इब्ने ज़ियाद कहने लगा, पहली बात तो ये, तुम हमारी कैद में हो, तुम्हारी चीज़ें हमारी हैं, कोई चीज़ बेचकर तुम्हारा कर्जा अदा नहीं किया जाएगा। दूसरी बात, हज़रत हुसैन अगर खुद से नहीं आते हैं तो बच जाएंगे, अगर वो आ गए तो उनको जो है हमारा सामना करना होगा, या तो फिर यजीद के हाथ पर बैत करना होगा। और कहने लगे, तीसरी बात, तुम्हारे बदन को इंतकाल के बाद क्या करना है वो हम देख लेंगे। हज़रत अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के पास दुआ कर रहे हैं, मेरे मौला हज़रत हुसैन तक इस बात को पहुंचा दे कि मुझे शहीद कर दिया गया, मैं अपने मकसद के अंदर कामयाब हो गया, मैं नवासे रसूल था, मैंने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के लिए अपने आप को शहीद कर दिया गया। मैंने अपने आप को इब्ने ज़ियाद के हवाले किया, इब्ने ज़ियाद ने मुझे शहीद कर दिया। कल क़यामत में आका के सामने खड़े रहकर मैं फ़ख्र से कहूँगा कि या रसूल अल्लाह, अये मेरे नाना, मैं तुम्हारे दीन के खातिर अपने आप को शहीद कर दिया गया, मेरे बदन के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए, मेरे बच्चों को मार दिया गया। दुआ कर रहे हैं, मेरे अल्लाह फिर नबी के सदक़े में हज़रत हुसैन तक इस बात को पहुँचा दे कि मैं शहीद हो चुका हूँ और मेरे इमाम को वहीं रोक दे। इत्तफाक की बात यह थी, 3 ज़िलहिज्जा था उस दिन, 3 ज़िलहिज्जा को ही हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास ये ख़त पहुँचा और 3 ज़िलहिज्जा को ही आले बैत के घराने के अंदर ये ऐलान कर दिया गया कि अबू मुस्लिम बिल्कुल सही हैं। 18,000 लोगों ने और बाज़ो खुतूत के मुताबिक 40,000 लोगों ने हमारे भाई अबू मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैअत कर ली है, इसलिए हमारा जाना जल्द अज जल्द यहाँ से निकलना होगा। तो उसके बाद हज़रत हानी को भी जो है कत्ल कर दिया गया, मिटा दिए गए उन हस्तियों को जिन्होंने खिलाफत से इनकार कर दिया, यजीद की खिलाफत को। यजीद की खिलाफत का खुदा की कसम मेरे हुसैन के दिल में, अबू मुस्लिम के दिल में एक हुकूमत हमारे हाथ में आवे जर्रा सा भी ख्वाबो ख्यालों में नहीं था। लेकिन यजीद अगर उसके हाथ के अंदर हुकूमत आती है, मेरे नाना के दिन को ख़तरा हो सकता है, मेरे नाना का दिन मिट सकता है, सुन्नत और शरीयत बदली जा सकती है। बस यही वजह थी कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी और अबू मुस्लिम ने भी उनके हाथ पर बैअत को नहीं किया, शहीद कर दिए गए। तो मेरे अजीज़ों, आज की बात यहाँ पर मुकम्मल होती है। अब इसके बाद हमको बात के अंदर बतलाया जाएगा कि उनके जो 2 लड़के थे, इब्राहीम और मोहम्मद,
تو ان کے بارے میں کیا ہوا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکہ سے لے کر کوفہ تک کا پورا سفر انشاءاللہ ایک ہی عنوان کے اندر مکمل کر دیا جائے گا۔ آپ بھی خاص دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ان باتوں سے بچا کریں۔ میرے بھائیوں، جو محرم کے اندر اپنے آپ کو شرک کے اندر لگاتے ہیں، بدعات کے اندر لگاتے ہیں، جو اپنے آپ کو جو ہے خرافات کے اندر لگاتے ہیں، اللہ کے واسطے ان کی زندگی کو پڑھیں، ابو مسلم کی قربانیوں کو یاد کریں، میرے نواسے رسول کے قربانیوں کو یاد کریں۔ اپنے آپ کو دین کے لیے مٹھایا تھا۔ اگر تم کو سچی محبت ہے حضرت حسین سے تو اس کے لیے محنت کرو جس محنت کے لیے حضرت حسین نے اپنے آپ کو شہید کرایا تھا، اپنے گردن کو کٹوایا تھا، اپنے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کیے تھے۔ اس محنت کو لے کر ہم سبوں کو آگے بڑھنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو کہیں بات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اہل بیت کی سچی محبت ہمیں نصیب فرمائے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہونے جیسے اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔